अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं MM5 न्यूज़ और मैं हूं सहरिश सलीम और मैं हूं सिद्रा अफजल। सबसे पहले हेडलाइंस। इलेक्शन कमीशन ने 2023 के इंतखाब में टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल पर इत्तफाक कर लिया। चीफ इलेक्शन कमिश्नर इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन से मुतमईन, टेक्निकल टीम भी नामजद कर दी। इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन पर इलेक्शन कमीशन को ब्रीफिंग के बाद मीडिया से गुफ्तगू करते हुए वफाकी वजीर शिबली फराज कहते हैं, मशीन में वोटर्स की शिनाख्त का सिस्टम ऐड करना है। पुराने इलेक्शन के तरीक़ेकार ने मसाइल के सिवा कुछ नहीं दिया। तालिबान का सरकारी ओहदेदारों के लिए आम मुआफी का ऐलान। फौजी कमीशन के सरबराह मौलवी याकूब का तालिबान के नाम पैगाम। किसी के भी घर में दाखिल न हो, किसी को किसी से गाड़ी लेने की इजाजत नहीं। तालिबान के कंट्रोल के 2 रोज बाद फ्लाइट ऑपरेशन बहाल। अफगान ट्रैफिक पुलिस के एहलकारों ने जिम्मेदारियां संभाल ली। CNN की खातून रिपोर्टर की हिजाब में रिपोर्टिंग। न्यू बरी अमामिया मिशन अल्फ्रेड लंदन में आदिल हुसैन शाह की ज़ेर निगरानी 7 मुहर्रम के हवाले से मजलिस का एहतमाम। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की याद में अज़ादारी और नुहाखानी की गई। मुहर्रमुल हराम में अमन व अमान को बरकरार रखने और अवाम के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाने के लिए DPO जहलम शाकिर हुसैन दावड़ की ज़ेर क़यादत फ्लैग मार्च का इन्हकाद। अनथक मेहनत, मुसलसल जिद्दोजहद, ज़ाती नज़्म ज़ब्त और सलाहियतों का बेहतरीन इस्तेमाल करके बरतानिया में अपनी कामयाब जिंदगी बनाना मुमकिन हो सकता है। कामयाब तरीन कारोबारी इदारे के बानी और वजीर आजम इमरान खान के करीबी साथी अनिल मुस्तरद की राजडेल में सेमिनार से गुफ्तगू। सेमिनार का मकसद नेटवर्किंग और एक दूसरे के तजर्बात से फ़ायदा उठाने के लिए कामयाब शख्सियात से मुलाकात और उनके तजर्बात से फ़ायदा उठाना था। सऊदी अरब में पाकिस्तानी सफारतखाने की जानिब से जश्न आज़ादी के सिलसिले में आमों की नुमाइश का एहतमाम। पाकिस्तानी सफीर लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड बिलाल अकबर समेत पाकिस्तान और सऊदी अरब के आला हुकाम, ट्रेड और बिजनेस कम्युनिटी के अफराद की शिरकत। ट्रेड सेक्शन के मिनिस्टर अजहर अली डार का कहना था कि पाकिस्तान सऊदी अरब को आम बरामद करने वाला दूसरा बड़ा मुल्क है। अगर पाकिस्तानी एक्सपोर्टर मस्बत किरदार अदा करें तो उसे और भी बढ़ाया जा सकता है। जश्न आज़ादी के सिलसिले में दुनिया के मुख्तलिफ मुल्कों में तकरीबात का सिलसिला जारी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बरतानिया के लीगल एडवाइजरी बोर्ड की तरफ से केक कटिंग तकरीब। लीगल एडवाइजरी बोर्ड के हेड मिर्जा सफदर, PTIU के सदर अब्दुल सत्तार राना और सीनियर नायब सदर मलिक इमरान खलील की शिरकत। और बुलेटिन में MM5 न्यूज के नुमाइंदे राना मुदस्सिर शबीर हमें सैर करवाएंगे 400 साल पुराने शुगर फोर्ट की, जो खूबसूरती में अपनी मिसाल आप है। हेडलाइंस आपने जानी। बुलेटिन में सबसे पहले बात करेंगे, दुनिया भर की तरह बरतानिया में भी न्यू बरी अमामिया मिशन अल्फ्रेड लंदन में आदिल हुसैन शाह की ज़ेर निगरानी 7 मुहर्रम के हवाले से मजलिस का एहतमाम किया गया। तफसीलात लंदन से इस रिपोर्ट में। न्यू बरी इमामिया मिशन में 7 मुहर्रम के हवाले से मजलिस का एहतमाम किया गया। मजलिस में मोमिनीन और मोमिनात ने भरपूर शिरकत की।
امام حسین اور آل حسین علیہ السلام کی یاد میں عزاداری اور نوحہ کی گئی۔ ذاکرین نے شہدائے کربلا اور حضرت عباس کے حوالے سے فضائل اور مصائب بیان کیے۔ اظہر حسین کی ہو جائے کام ہو جائے، میری حیات بھی ان کے نام ہو جائے۔ اس موقع پر سید قمر رضا، حسن کرمانی، سید ساجد نقوی اور دیگر کا کہنا تھا کہ ہر سال محرم کا مہینہ حضرت حسین علیہ السلام کی قربانی کی یاد تازہ کرتا ہے، اور جو بھی آقا دو جہان صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت رکھتا ہے اس پر نواسہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت واجب ہے، اور اہل بیت سے محبت ہی قیامت میں نجات کا واحد راستہ ہے۔ مولا حسین کی یاد کو تازہ رکھیں، یہی دین ہے، یہی ایمان ہے، یہی سب سے بڑی عبادت ہے۔ پوری دنیا میں مسلمان اور غیر مسلمان حضرت امام حسین علیہ السلام اور ان کی اہل بیت کا غم منا رہے ہیں۔ ہر جگہ پہ ہر ملک میں مجلس عزا ہو رہی ہے، اور اللہ کرے یہ جو بیماری جو یہاں پر اس ملک میں آئی ہوئی ہے اس سے جلد سب کو نجات مل جاوے۔ امام حسین علیہ السلام سب کے لیے ہیں، پوری دنیا کے لیے ہیں، انسانیت کا پیغام حسینی انسانیت کا پیغام ہے۔ اس میں سنی شیعہ کی تفریق نہیں ہے۔ جس کو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت ہے اسے نواسہ رسول سے بھی محبت ہونی چاہیے۔ یہاں مولا کے نوکر اپنی ہر قسم کی ڈیوٹی دیتے ہیں، اللہ تعالیٰ آپ سب کو اس کا اجر دے۔ محرم الحرام میں امن و امان کو برقرار رکھنے اور عوام کے تحفظ کو یقینی بنانے کے لیے ڈی پی او جہلم شاکر حسین داوڑ کی زیر قیادت شہر بھر میں فلیگ مارچ کا انعقاد کیا گیا۔ ڈی پی او جہلم شاکر حسین نے محرم الحرام میں امن و امان کو برقرار رکھنے کے لیے فلیگ مارچ کی قیادت کی۔ فلیگ مارچ سے قبل شاکر حسین نے پولیس لائنز میں ضلعی افسران اور ملازمین کو محرم الحرام کے حوالے سے خصوصی بریفنگ دی۔ محرم الحرام کا عشرہ جو ہے وہ شروع ہو چکا ہے، اور اس حوالے سے پورے ملک میں، پورے صوبے میں اور خصوصاً جہلم میں ہم نے ڈسٹرکٹ پولیس نے اپنا سیکیورٹی پروگرام جو ہے وہ تیار کر لیا ہے۔ تمام سیکیورٹی کے انتظامات جو ہے وہ مکمل کر لیے گئے ہیں، اور پچھلے سال جو سیکیورٹی انتظامات تھے ہم نے کوشش کی کہ اس میں جو کمی کوتاہیاں ہمیں نظر آئی تھی اس کو ہم نے دور کی ہے۔ تقریباً کوئی 1200 کے لگ بھگ جو ڈسٹرکٹ پولیس کے ملازمین ہیں، جوان ہیں، افسران ہیں، وہ سارے کے سارے مجالس اور جلوس کی سیکیورٹی پہ مامور ہوں گے۔ فلیگ مارچ کا آغاز پولیس لائن سے کیا گیا، جس میں آرمی اور رینجرز کے جوانوں کے علاوہ ڈی ایس پی محمد اکرم گوندل، محمود احمد شاہ، محمد ارشد، ایس ایچ او تھانہ سٹی، تھانہ سول لائن، تھانہ صدر، انچارج چوکی کینٹ، انچارج چوکی کالا گجراں، ایلیٹ سیکشنز، کیو آر ایف، محافظ اسکواڈ، ٹریفک پولیس جہلم، سول ڈیفنس، ریسکیو 1122 اور فائر بریگیڈ نے بھی شرکت کی۔ فلیگ مارچ پولیس لائن جہلم سے شروع ہو کر کچہری چوک، پیرا غیب اور بلال ٹاؤن سے واپس سول لائن روڈ، شاندار چوک، جی ٹی ایس چوک، چھاونی چوک اور جادو چوک سے براستہ شاندار چوک واپس پولیس لائن میں اختتام پذیر ہوا۔ جنگ میں قائم بھروانا 7ویں محرم الحرام کا جلوس سائیں تیغ علی مرحوم کے گھر سے برآمد ہوا اور اپنے مقررہ راستوں سے ہوتا ہوا اختتام پذیر ہوا۔ جلوس میں موجود ہمارے نمائندے تجمل حسین بھٹی تفصیلات بتا رہے ہیں۔ جی تجمل، کیا اپڈیٹس ہیں؟ جی بالکل، قائم بھروانا کے مرکزی جلوس میں اس وقت میں موجود ہوں۔ اس حوالے سے سید روح اللہ صاحب موجود ہیں، ان سے جو ہے مقصد حسین اور پیغام امام حسین علیہ السلام کے بارے میں بات کریں گے۔ جی جانتے ہیں۔
यहाँ पर हमारा इज्तिमा इस चीज़ को ज़ाहिर कर रहा है कि ये कौम मोहसिन इंसानियत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को भूली नहीं है। नवासे रसूल पर जो जुल्म हुआ, उस जुल्म के खिलाफ आज आवाज़ जो कौम बुलंद कर रही है वो ये कौम है, ये हुसैनी कौम है। और ये कौम पैगाम दे रही है कि हुसैन कल भी जिंदाबाद था, हुसैन आज भी जिंदाबाद है, हुसैन कल भी जिंदाबाद है। यजीद कल भी मुर्दाबाद था, आज भी मुर्दाबाद है, आइंदा भी मुर्दाबाद। जी बिल्कुल, पुरअमन तरीके से जो है जुलूस अपने रास्तों की तरफ रवाना है और बेहतरीन सिक्योरिटी काम कर रही है। हमारे इदारे भी बेहतरीन अपने तरीके से सर अंजाम ड्यूटीज दे रहे हैं। जी सियालकोट में 7वीं मुहर्रम का मरकजी जुलूस इमाम बारगाह दर बतूल अड्डा पसरूरिया से बरामद हुआ। असिस्टेंट कमिश्नर सियालकोट सोनिया सदफ और एसपी मियां अकमल की निगरानी में सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम किए गए। मजीद जानते हैं MM5 न्यूज़ के नुमाइंदे राना मोहम्मद खलील से। जी खलील, बताइएगा। 7 मुहर्रम का जुलूस जो कि बरामद हो चुका है, ये मेहंदी का जुलूस, इसके जो सिक्योरिटी के इंतजाम किए गए हैं। मेरे साथ असिस्टेंट कमिश्नर सोनिया सदफ और एसपी जनाब मियां अकमल साहब मौजूद हैं। आइए इनसे मजीद जानते हैं कि सिक्योरिटी के लिहाज से इन्होंने क्या इंतजाम किए हैं। यहाँ पर हमारे साथ अमन कमेटी के चेयरमैन और उनके दूसरे मेंबर्स भी मौजूद हैं। यहाँ पर पुलिस ने बेहतरीन इंतजाम किए हुए हैं। सिविल डिफेंस के वॉलंटियर्स बहुत एक्टिवली पार्टिसिपेट कर रहे हैं सिक्योरिटी इंतजाम को मज़ीद बेहतर बनाने के लिए। रेस्क्यू की टीम्स भी यहाँ पर मौजूद हैं और सफाई सुथराई के हवाले से और जो बिजली के इंतजाम होते हैं, गैपको की टीम्स भी हमारे साथ यहाँ पे मौजूद हैं। हम उम्मीद करते हैं कि हर साल की तरह इस साल भी ये प्रोसेशन पीसफुली कंक्लूड होगा और हम दुआगो हैं कि हमारा जो ये प्रोसेशन है ये बेहतरीन तरीके से अपने अंजाम तक पहुँचे। बहुत शुक्रिया। मुहर्रम का जुलूस हमारा बरामद हो चुका है। इसमें सिक्योरिटी के हवाले से बड़े फुल प्रूफ इंतजाम किए गए हैं। हर तरह से हमारी गलियों की प्लगिंग की गई है, प्रॉपर छात्री ड्यूटी मुकम्मल है, उसके अलावा रूट ड्यूटी मुकम्मल है। हर तरह से स्वीपिंग करवाई गई है। स्पेशल प्रवाच हमारे साथ ऑन बोर्ड है, बार बार वो स्वीपिंग कर रहे हैं। इस तरह हमारी तमाम तकरीबन 2000 के करीब हमारे जवान ड्यूटी पे या रूट पे डिप्यूट है। तो इसके साथ अफसरान भी हैं। रूट 5 सेक्टर रूट के बनाए हुए, 2 अलहदा बनाए हुए। टोटल हमारे 7 सेक्टर हैं जिनमें ड्यूटी कर रहे हैं। DSP साहबान है, SHO साहबान है, मैं खुद मौजूद हूँ। तो इंशाल्लाह टोटल फुल प्रूफ जो इंतजाम किए गए हैं, हर तरह की सिक्योरिटी इनको मुहैया की गई है। लेडीज़ के लिए लेडीज़ ड्यूटी इधर मुयस्सर है। आगे बढ़ते हैं। मुल्क के दीगर शहरों की तरह डेरा अल-अयार में भी आस्ताना कादिर बख्श रजा के घर से शमन अली हैदरी की ज़ेर क़यादत मातमी जुलूस निकाला गया, जो सलीम खोसा गली से होता हुआ भाटी चौक को गुजर कर इमाम बारगाह हुसैनी डेरा अल-अयार में इख्तिताम पजीर हुआ। मज़ीद तफसीलात जानते हैं डेरा अल-अयार से हमारे नुमाइंदे जुमा खान जमाली की इस रिपोर्ट में। जागे वे असगर पीर लोली में देवन आई, जागे वे असगर पीर लोली में देवन आई। आज मैं मौजूद हूँ सिटी डेरा अल-अयार शहर जाफराबाद में, जहाँ 7 मुहर्रम उल हराम के हवाले से काफ़िला निकला है। शमन अली हैदरी के कॉलोनी से निकलता हुआ काफ़िला इमाम मरकज़ी सिटी डेरा अल-अयार की मरकज़ी इमाम बारगाह में पहुंचा, जिसकी निगरानी FC और SP साहब की निगरानी में और हमारे डिप्टी कमिश्नर रज़ा खचक साहब की निगरानी में ये काफ़िला रवां दवां होते हुए मरकज़ी इमाम बारगाह में पहुंचा है। MM5 न्यूज़ के रिपोर्टर जुमा खान जमाली। और अब खबर शामिल करेंगे बहावल नगर से, जहां हर साल की तरह रवां बरस भी 7 मुहर्रम उल हराम के मौका पर अलम का सबसे बड़ा जुलूस मरकजी इमाम बारगाह से बरामद हुआ। मुहर्रमुल हराम के मौका पर आलम का सबसे बड़ा जुलूस मरकजी इमाम बारगाह से मुकर्ररा रास्तों से होता हुआ शाम 7 बजे इख्तिताम पजीर हुआ। जुलूस में अज़ादारान की बड़ी तादाद ने शिरकत की। नुहाखानी पर सीनाकूबी और मातमदारी का सिलसिला जारी है। मरकजी जुलूस की सिक्योरिटी के लिए सख्त इंतजाम भी किए गए। DC ऑफिस और पुलिस लाइन में कायम कंट्रोल रूम से जुलूस की CCTV कैमरों से मॉनिटरिंग की गई। सऊदी अरब में पाकिस्तानी सिफारत खाने की जानिब से जश्न आज़ादी के सिलसिले में आमों की नुमाइश का एहतमाम किया गया, जिसमें पाकिस्तानी सफ़ीर लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड बिलाल अकबर समेत पाकिस्तान और सऊदी अरब के आला हुक्काम, ट्रेड और बिजनेस कम्युनिटी के अफराद ने शिरकत की। मजीद बता रहे हैं रियाद से MM5 न्यूज़ के नुमाइंदे आबिद शमून चांद। जी शमून, बताइएगा क्या तफसीलात हैं।
सऊदी अरब के दारुल-हुकूमत रियाज में पाकिस्तान एम्बेसी की जानिब से मैंगो फेस्टिवल का इनेकाद किया गया है, जिसमें हाज़रीन का कहना था कि इस तरह के इवेंट होने चाहिए ताकि तफरीह का मौका मिल सके। आज हम यहाँ पर मैंगो टेस्टिंग फेस्टिवल का आगाज़ कर रहे हैं रियाद में किंग फहद कल्चर सेंटर में, और जिसके लिए हमने हुकूमत पाकिस्तान से रिक्वेस्ट की थी कि यहाँ पर मैंगो की नुमाइश की जाए। इस सिलसिले के लिए हमने पाकिस्तान से तमाम जो टॉप एक्सपोर्टर्स से उनको दावत दी थी, लेकिन उनके फ़्लाइट्स के बंद होने की वजह से वो ना आ पा सके। कॉमर्स मिनिस्ट्री और ट्रेड डेवलपमेंट अथॉरिटी ने इस मौके से फ़ायदा उठाया, उन्होंने उनके जो तमाम प्रोडक्ट्स हैं हमारे पास भेजे हैं ताकि हम जो सऊदी अरब में अरब कम्युनिटी है उनके लिए ये मैंगो डिस्प्ले करें। कोशिश हमारी यही होगी कि यहाँ पर मैंगो की एक्सपोर्ट्स को बढ़ाया जाए, और आज हमने इस तकरीब के लिए जो बड़े बड़े रिटेलर्स हैं या जो चेन स्टोर्स हैं उनको दावत दी हुई है, और हम उम्मीद करते हैं कि आज का शो कामयाब जाएगा, और इसकी वजह से फिर जैसे ही फ़्लाइट्स खुलती हैं तो हम अपनी मज़ीद मार्केटिंग का आगाज़ करेंगे। कैमरा टीम के साथ आबिश उमूल चांद, MM5 न्यूज़, रियाद, सऊदी अरब। बरतानिया के कामयाब तरीन कारोबारी इदारे के बानी और वज़ीर आज़म इमरान खान के करीबी साथी अनिल मुसरत का कहना है कि अनथक मेहनत, मुसलसल जिदोजहद, ज़ाती नज़्मो ज़ब्त और सलाहियतों का बेहतरीन इस्तेमाल करके बरतानिया में अपनी कामयाब ज़िंदगी बनाना मुमकिन हो सकता है। BPFJL ओहिब के ज़ेर एहतमाम रोचडेल में नेटवर्किंग और एक दूसरे के तजर्बात से फ़ायदा उठाने के लिए कामयाब शख्सियात से मुलाकात और उनसे गुफ्तगू के सेमिनार का इनेकाद किया गया। मारूफ सियासी और कारोबारी शख्सियत आतफा शाह के साथ अपनी ज़िंदगी के माजी, हाल और मुस्तकबिल पर गुफ्तगू करते हुए अनिल मुसरत ने अपने तजर्बात बताए। उन्होंने कारोबार में ऊंच नीच और एक दूसरे से ताउन के ज़रिए आगे बढ़ने के गुर बताए, और आखिर में हाज़रीन के सवालात के जवाब भी दिए। निज़ामत के फ़राइज़ मारूफ सोलेस्टर फरहान खान ने सर अंजाम दिए। सेमिनार में रोचडेल के रुकने पार्लियामेंट सर टोनी लाइट, मेयर रोचडेल कौंसलर आसिम रशीद, कौंसलर शाह वज़ीर शाह, सैफ रेहान, सैयद फ़रद अब्बास काज़मी, बैरिस्टर आबिद हुसैन, अरशद डिमान, अरशद हुसैन, मोहम्मद सरवर चिश्ती, वर्ल्ड वाइड फंड के जाहिद हुसैन, शहबाज आरिफ और मुतादिद कौंसलर्स, कारोबारी और समाजी शख्सियात और ख़ातीन की बड़ी तादाद ने शिरकत की। जश्न आज़ादी के सिलसिले में दुनिया के मुख्तलिफ मुल्कों में तकरीबात का सिलसिला जारी है। ऐसी एक तकरीब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लीगल एडवाइजरी बोर्ड की तरफ से मुनक्किद की गई, जिसमें केक भी काटा गया। तकरीब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ यूके के लीगल एडवाइजरी बोर्ड के हेड मिर्जा सफदर की तरफ से मुनक्किद की गई, जिसमें PTI यूके के सदर अब्दुल सत्तार राना, सीनियर नायब सदर मलिक इमरान खलील ने पाकिस्तान के 75वें यौम आज़ादी का केक काटा। इस मौके पर सज्जाद कियानी, मिर्जा शहरियार बेग, मोहसिन मलिक, हाफिज तौसीफ, निहाल मंगरियो भी मौजूद थे। ये मुल्क बना इस्लाम के नाम पे। आज हमारे लिए ये फ़िक्र करने की बात है कि हमें ऐसे कौन से एम आगे लेके चलने चाहिए। जो मेरा पर्सनली राय है कि हम एज अ पाकिस्तानी, चाहे वो ओवरसीज़ हैं या पाकिस्तान में बसने वाले लोग हैं, उन्हें चाहिए कि वो आने वाली नस्लों और जो अभी नई जनरेशन चल रही है उसकी एजुकेशन के लिए मुहिम शुरू करें। वो हमारी शरह ख़वानदगी अगर बढ़ती है तो मुल्क ऑटोमेटिकली तरक्की करेगा। इसके साथ ही जो हमारी गवर्नमेंट है, जैसा कि हमारे लीडर जो हैं वो दयानतदार इंसान हैं, उनके लिए हमारी रिक्वेस्ट है कि वो पाकिस्तान में जो इंसाफ का मामला है उस पे काम करें। इंसाफ के निज़ाम को अगर बेहतरीन दुनिया का निज़ाम बना दिया जाए, सारे इदारे ऑटोमेटिकली ठीक हो जाएंगे। आज का दिन हमारे लिए 14 अगस्त बड़ा मोहब्बत और ब्यूटीफुल दिन है। हमारे दोस्तों के लिए, भाइयों के लिए हमारे लीगल एडवाइज़र जनाब मिर्ज़ा सफदर साहब ने ये एक खूबसूरत केक अरेंज किया है, और हमारे जितने भी सलिसिटर बरादरी है सारे इकट्ठे हो गए हम इसको सेलिब्रेट कर रहे हैं। तो मेरी तरफ से, मेरी टीम की तरफ से, मेरे दोस्तों की तरफ से, सब दोस्तों को, भाइयों को, कश्मीरी बहन भाइयों को और हमारे जितने भी ओवरसीज़ बसने वाले हैं सबको जश्न आज़ादी मुबारक हो। आज इस तजदीद अहद का दिन है कि कायद के असूल, तंजीम, ईमान और इत्तेहाद को हम अपनी इनफरादी और इज्तिमाई ज़िंदगियों का हिस्सा बनाएं। पाकिस्तान का मकसद एक इस्लामी फलाही रियासत था जहाँ पे हर फर्द को बुनियादी हकूक़
आइन पाकिस्तान के मुताबिक मुयसर होने चाहिए। हमें चाहिए कि इस पे जितना अपना हिस्सा डाल सकें इनफरादी तौर पे या इज्तिमाई तौर पे, वो ज़रूर डालना चाहिए। उसके साथ साथ आज कश्मीर के हवाले से कश्मीरी अवाम मजबूर और मकहूर व फ़कीर हैं। हम इसकी पुरज़ोर मज़म्मत करते हैं और ये उम्मीद रखते हैं कि आज जो पाकिस्तानी कौम खुशियाँ मना रही है वो दिन दूर नहीं जब कश्मीरी अवाम जबरो इस्तबदाद की हुकूमत से और जो इंडियन आर्मी और इंस्टीट्यूशन उन पे जुल्म ढहा रहे हैं उससे जल्द निजात लेंगे। हम 14 अगस्त की जो सेलिब्रेशंस हैं यहाँ पे कर रहे हैं। पाकिस्तान का वजूद बड़ी कुर्बानियाँ देने के बाद वो मार्ज़ वजूद में आया पाकिस्तान, और हमें उन कुर्बानियों को याद रखना चाहिए और पाकिस्तान में जो अभी करंट गवर्नमेंट है उसका साथ देना चाहिए, ताकि हेल्थ में, एजुकेशन में और करप्शन के ख़ात्मे में जितना भी काम हो सकता है वो किया जाना चाहिए। इसके साथ ही आज के दिन कश्मीर के हवाले से मैं ये कहना चाहूँगा कि हाँ, कश्मीरी हमें याद है, कश्मीर इंशाल्लाह आज़ाद होगा और यूनाइटेड नेशंस की रेजोल्यूशंस के मुताबिक होगा और कश्मीरियों को उनका हक मिलेगा। उनकी आवाज़ को दबाया नहीं जा सकता, वो उन्हें कैद किया जा सकता है, लेकिन इंशाल्लाह उन्हें आज़ादी मिलेगी और कश्मीर सिर्फ कश्मीरियों का है और हम उनके साथ जो वो यौम स्याह मना रहे हैं बराबर के शरीक हैं। 14 अगस्त का दिन बेसिकली एक बहुत बड़ा खुशी का दिन है, लेकिन इसके साथ साथ एक चीज़ की बड़ी तकलीफ़ होती है जब कश्मीरियों पे जुल्म सितम जो हो रहा है उसको देखते हैं। उसके साथ हमारे जो तकलीफ़ हमें ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को होती है ना, वो एक बहुत दर्दभर तकलीफ़ है जो हम ज़ाहिर नहीं कर सकते। और मैं दुआ करता हूँ अपने कश्मीरी भाइयों के लिए, जिस तरह हम 14 अगस्त का दिन मनाते हैं इसी तरह हम कश्मीर की आज़ादी का दिन भी मनाएं। और मैं अपनी गवर्नमेंट से भी अपील करता हूँ इस पे, जिस तरह वो पहले इमरान खान ने पूरी दुनिया में कश्मीर का एक परचम उठाया है, इंशाल्लाह ताला इसको मज़ीद तेज़ी से आगे बढ़ाएं कि कश्मीरियों को जल्द से जल्द जुल्म और सितम से बाहर निकालें और कश्मीरियों को आज़ाद कराएं। पाकिस्तान जिंदाबाद। जिला हुंजा के इलाके शमशाल में तलबा तालिबात और सिविल सोसाइटी ने जवान साला अदीबा के कातिलों की रिहाई के खिलाफ एहतजाज किया। इंसाफ दो, इंसाफ दो, इंसाफ दो, इंसाफ दो। मुजाहिरीन का कहना था एतराफ़ जुर्म के बावजूद कातिलों को रिहा किया गया। मुल्जिमान को 72 अफराद की मुदाखलत की वजह से आज़ाद किया गया। 6 जून को शमशाल में दरिया किनारे से अदीबा की लाश मिली थी, जिसके बाद अदीबा के ससुर और देवर को गिरफ्तार किया गया, जिन्हें एतराफ़ जुर्म के बाद जेल भेज दिया गया था। मुल्जिमान की जमानत मनसूखी के हवाले से सोशल मीडिया पर जस्टिस फॉर अदीबा का ट्रेंड भी जारी है। वाक़े के खिलाफ कराची प्रेस क्लब और इस्लामाबाद प्रेस क्लब के बाहर भी एहतजाज किया गया। और अब बात करते हैं राजनपुर की, जहां डायरेक्टर जनरल हेल्थ सर्विसेज पंजाब डॉक्टर हारून जहांगीर ने डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल का दौरा किया। इमरजेंसी समेत दीगर वार्ड्स के मुआयने के साथ साथ स्टाफ की हाजिरी भी चेक की। इस मौके पर एडिशनल डायरेक्टर जनरल हेल्थ डॉक्टर मोहम्मद यूनस, डायरेक्टर हेल्थ साउथ पंजाब डॉक्टर जफर अब्बास भी हमरा थे। डीजी हेल्थ ने इमरजेंसी वार्ड, शोबा गायनी, जनरल वार्ड, कोरोना वैक्सीनेशन सेंटर, मेडिसिन स्टोर, एक्सरे और ओपीडी का मुआयना किया। मुआयने के दौरान उन्होंने मरीजों से खैरियत भी दरियाफ्त की और तिबी सहूलियात के बारे पूछा। डायरेक्टर जनरल का कहना था कि हुकूमत पंजाब सेहत की सहूलियात फराहम करने में दिन रात कोशां है। जहलम में इलेक्शन कंटोनमेंट बोर्ड के इंतखाबात होने वाले हैं, जिसमें मुस्लिम लीग नून की तरफ से नौजवान उम्मीदवार बिलाल जंजोआ को टिकट दिया गया। टिकट हासिल करने के बाद उनका कहना था कि उनको सियासत में आने का मकसद आवाम की खिदमत है। हमारे नुमाइंदे से गुफ्तगू करते हुए उनका मजीद क्या कहना था, आइए देखते हैं। जी गुलाम मुस्तफ़ा भट्ट, क्या बताएं, क्या तफसीलात हैं आपके पास? जी बिल्कुल, मैं इस वक्त मौजूद हूँ ज़िला सेक्रेटरिएट मुस्लिम लीग नून ज़िला जेलम के हेड ऑफिस में। तो कंटोनमेंट बोर्ड के इलेक्शन जैसा कि पता है कि ये शुरू हो चुके हैं, तो मेरे साथ आज इस वक्त एक कैंडिडेट मौजूद हैं, बिल्कुल यंगस्टर हैं, बिलाल नाम है इनका। तो आइए, इनको आज टिकट दिया गया है मुस्लिम लीग नून की तरफ से, तो इनके ख्यालात जानते हैं कि ये इस बारे में क्या कहते हैं, ये कितने पुरअज़्म हैं कि ये इलेक्शन जीतेंगे और इलेक्शन जीत के क्या ये अपना ख्यालात रखते हैं लोगों के बारे में। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी, मेरा नाम बिलाल महमूद जंजुआ है और मैं बचपन से ही गुलफशाह में एक जेहलम कैंटोनमेंट में हमारी रिहाइश पजीर है
اور آج مجھے یہ عزت بخشی ہے ہماری ضلعی قیادت نے مسلم لیگ نواز کی کہ مجھے انہوں نے اس قابل سمجھا کہ وہ میں ان کو ریپرزینٹ کر سکوں. اور رہی بات کینٹونمنٹ کی، تو ہمارے کینٹونمنٹ کے بڑے چیدہ مسائل ہوتے ہیں، اور میرا ویژن یہی ہے جی کہ میں اگر مجھے میری ماؤں، بہنوں، دوستوں اور بزرگوں کی دعاؤں سے کامیابی ملی، اور انشاءاللہ میں بہت پر امید ہوں کہ مجھے اس بارے میں کامیابی ملے گی، تو میں ایک حق کی آواز بن کے کینٹونمنٹ میں اس کو آگے پہنچاؤں گا. اور رہی بات کہ ہماری ضلعی لوگ جیسے تبصرے کرتے ہیں اور کیا سرائیں کرتی ہیں کہ مسلم نواز دھڑوں میں بٹی ہوئی ہے، تو میرا خیال آپ بھی یہاں موجود تھے اور آج آپ نے دیکھ لیا کہ ہماری مسلم لیگ نواز میں کسی بھی قسم کی کوئی دراڑ نہیں ہے، اور ہم سارے متحد ہیں. اور انشاءاللہ میں اپنے قائدین کی رہنمائی میں 12 ستمبر کو اپنے دوست احباب سب کو خوشی کی نوید سنائیں گے ہم لوگ. جی، جیسا کہ بلال جنجوا صاحب نے فرمایا کہ آپ نے دیکھ لیا کہ یہاں پہ آج ضلعی قیادت پوری کی پوری موجود تھی، کوئی کسی میں اختلافات نہیں ہیں، سارے متحد ہیں. تو اسی وجہ سے وہ پرعزم ہیں کہ یہ میں سیٹ انشاءاللہ ون کر جاؤں گا. جی. سیالکوٹ پی پی 38 کے ضمنی انتخابات میں مسلم لیگ نون کی امیدوار کو شکست دے کر کامیابی حاصل کرنے والے پاکستان تحریک انصاف کے 9 منتخب رکن احسن سلیم بریار کو وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار نے معاون خصوصی وزیر اعلیٰ پنجاب برائے پنجاب بورڈ آف ریونیو انویسٹمنٹ اینڈ ٹریڈ مقرر کر دیا. احسن سلیم بریار نے ایوان وزیر اعلیٰ میں سردار عثمان بزدار سے ملاقات کی، جس میں وزیر اعلیٰ نے انہیں ان کی نئی ذمہ داریوں کے بارے میں بریف کیا. 9 منتخب رکن صوبائی اسمبلی احسن سلیم بریار کے صاحبزادے اور صدر چیمبر آف کامرس کیسر سلیم بریار کے بھتیجے ہیں. احسن سلیم وزیر اعلیٰ پنجاب کے پرنسپل سیکرٹری طاہر خورشید کے داماد بھی ہیں. راولپنڈی سے 300 کلومیٹر دور خیبر پختونخوا میں واقع لالا جھیل اپنی خوبصورتی میں بے مثال ہے، جہاں جھیل کی دلکش لہریں آنے والے سیاحوں کو اپنی طرف کھینچتی ہیں، وہیں سرسبز پہاڑ بھی آنے والے ہر شخص کا دل موہ لیتے ہیں. مزید جانتے ہیں اپنے نمائندے غضنفر علی رانا سے. جی غضنفر، آگاہ کیجیے گا. جی، ہم اس ٹائم موجود ہیں لالا جھیل پر. راولپنڈی سے تقریباً 300 کلومیٹر کے فاصلے پر یہ جھیل جو ہے بگا بلا KPK کے پاس جو ہے یہ موجود ہے. ادھر سیاح جو ہیں وہ بہت کثیر تعداد میں ادھر آتے ہیں، انجوائے کرتے ہیں اپنے اپنے انداز میں. وہ جو ہے ادھر سیر و تفریح کرتے ہیں، کوئی سیلفی بناتا ہے، کوئی ڈانس کر رہا ہے، کوئی چائے پی رہا ہے. اپنے اپنے انداز میں جو ہیں وہ سیاح جو ہیں وہ ادھر انجوائے کرتے ہیں. ادھر اگر میرا کیمرہ مین آپ کو دکھا سکے تو لوگ پہاڑوں کے اوپر آباد ہیں. پہاڑوں کے اوپر انہوں نے رہائشیں رکھی ہوئی ہیں، انہوں نے رستے بنائے ہوئے ہیں، اپنا گزر بسر پہاڑوں کے اوپر کر رہے ہیں. ہمارے ساتھ کچھ سیاح موجود ہیں، ہم ان سے بات کرتے ہیں کہ یہ کیا کہتے ہیں. یہ بھی سیر و تفریح کے لیے ادھر آئے ہوئے ہیں، ہم ان سے بات کرتے ہیں. جی السلام علیکم. ہم سیر و تفریح کے لیے پاک پٹن سے آئے ہیں. 2-3 دفعہ ہم ادھر آ چکے ہیں. ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت علاقہ ہے اور ادھر کے لوگ بھی بہت اچھے ہیں. ہم ادھر نران کگان جانے کے بجائے ادھر کا رخ کریں اور انشاءاللہ آپ کو مزہ بھی آئے گا. ہمارے زیادہ لوگ ادھر خنجراب میں یا سکردو میں جاتے ہیں، ان سے یہ کئی اچھے علاقے ہیں. تو میں آپ کو ریکویسٹ کروں گا انشاءاللہ ادھر تشریف لائیں، آپ کو مزہ آئے گا. یہ بہت ہی انجوائے کا موسم ہے ادھر اور بہت ہی خوبصورت ہے. جی بالکل، جیسا کہ ان کا کہنا تھا کہ ادھر بہت اچھا موسم ہے، بہت نظارہ ہے اور راولپنڈی سے تقریباً 300 کلومیٹر بالکل پاس ہی موجود ہے. نران کگان، لوگ نران کگان جاتے ہیں، بہت اتنی دور جو ہے سفر کر کے جاتے ہیں، لیکن اس سے کہیں اچھے ادھر جو ہیں خوبصورت مقام ہے. ان کا یہی کہنا تھا کہ لوگوں کو ادھر آنا چاہیے، ادھر آ کے انجوائے کرنا چاہیے. باقی جو ادھر لوگ آباد ہیں، پہاڑوں کے اوپر رہ رہے ہیں، ان کا گزر بسر، ان کا جو ذرائع آمدن ہے وہ یہ ہے کہ وہ ان کے کچھ زیادہ لوگ جو ہیں وہ باہر فارن کنٹریز میں آباد ہیں، ادھر فارن کنٹریز میں رہتے ہیں، ادھر اپنا وہ جاب کرتے ہیں، کوئی اپنا کاروبار کرتے ہیں. کچھ لوگ زیادہ تر جو ہیں انہوں نے وہ بھینسیں بکریاں رکھی ہوئی ہیں، ان پر اپنا گزارا کرتے ہیں. ادھر لوگ فصلیں بھی اگاتے ہیں، پہاڑوں کے اوپر انہوں نے میدان بنا کے ادھر فصلیں اگائی ہوئی ہیں، مکئی کی فصل لگی ہوئی ہے، ہم آپ کو دکھائیں گے. اور ادھر پیچھے وہ ہمارے پاس جو جھیل ہے ادھر بھی سیاح جو ہیں وہ بہت تعداد میں موجود ہے. ابھی ہم آپ کو تھوڑی دیر تک وہ ادھر بھی لے کے جائیں گے، ادھر بھی سارا نظام دکھائیں گے. جی اور اب آپ کو بتائیں گے تھانہ سٹی ڈسکا کی منشیات فروشوں کے خلاف کارروائیاں جاری ہیں. پولیس نے جعلی شراب بنانے والے ملزم کو رنگے ہاتھوں گرفتار کر کے بڑی تعداد میں شراب کی بوتلیں برآمد کر لی ہیں. مزید جانتے ہیں ڈسکا سے امین رضا مغل کی اس رپورٹ میں. ڈسکا کے علاقہ سول چوک کا رہائشی شعون گل جو عرصہ دراز سے منشیات کا دھندا کر رہا تھا،
مخبر کی اطلاع پر تھانہ سٹی کے SHO نے اپنی ٹیم کے ہمراہ چھاپا مار کر ریکارڈ یافتہ ملزم سے 46 بوتلیں ولایتی شراب، سٹیکر، ڈاٹ اور تیاری کا دوسرا سامان بھی برآمد کر لیا۔ قابل ذکر بات یہ ہے کہ ملزم جعلی شراب کو ولایتی بوتلوں میں تبدیل کر کے لاکھوں روپے کما رہا تھا۔ ملزم نے عرصہ دراز سے شراب کشید کرنے کی فیکٹری گھر میں ہی بنا رکھی تھی۔ ملزم شون گل کے مطابق شراب کی تیاری میں استعمال ہونے والی تمام اشیاء بآسانی بازار سے مل جاتی ہیں۔ 2 نمبر شراب پینے سے سالانہ سینکڑوں قیمتی جانوں کا ضیاع ہو رہا ہے، جو حکومت وقت کے لیے لمحہ فکریہ ہے۔ منشیات کے خلاف قانون نافذ کرنے والے ادارے اگر اسی طرح فرض شناسی سے کارروائیاں کرتے رہیں تو نئی نسل کو نشہ کی لعنت سے بچایا جا سکتا ہے۔ امین رضا مغل، MM5 نیوز، ڈسکا۔ خیرپور ناتھن شاہ میں قائم وفا ناتھن شاہی پبلک لائبریری کا کام سست روی کا شکار ہے۔ لائبریری کا افتتاح 2013 میں سسی بلیچو نے کیا، جس کا کام کئی سال بعد بھی بحال نہ ہو سکا۔ سوشل میڈیا پر ٹرینڈ چلنے کے بعد وزیر سردار شاہ نے نوٹس لیا اور لائبریری کی تعمیر کا کام بحال کیا، لیکن ایک بار پھر سے لائبریری کا کام مکمل ہوئے بنا ہی رک گیا۔ اس حوالے سے مزید بتا رہے ہیں خیرپور ناتھن شاہ سے ہمارے نمائندے شفیق الزمان لغاری۔ موجود ہوں خیرپور ناتھن شاہ وفا ناتھن شاہی پبلک لائبریری میں۔ وفا ناتھن شاہ پبلک لائبریری کا جو منسٹر کلچر سندھ سسی پلیجو نے 2013 میں جو ہے اس کا افتتاح کیا تھا۔ وفا ناتھن شاہی پبلک لائبریری کا جو 2013 سے جو کام ہے اس کا وہ سست رفتاری کا شکار ہے۔ خیرپور ناتھن شاہ کی سول سوسائٹی، طلباء اور دیگر شہریوں اور سیاسی سماجی تنظیموں کی جانب سے جو ہے نا احتجاجی مظاہرے بھی کیے گئے تھے۔ اس کے بعد جو ہے نا سردار شاہ کے نوٹس لیتے ہوئے خیرپور ناتھن شاہ وفا ناتھن شاہ پبلک لائبریری کا جو کام ہے وہ شروع کیا گیا تھا۔ تاحال کئی مہینے سے گزرنے کے باوجود بھی ابھی تک وفا ناتھن شاہ کا پبلک وہ بحال نہیں ہو سکا ہے۔ وفا ناتھن شاہ پبلک لائبریری کا جو کام ہے اس کو جلد سے جلد مکمل کیا جائے۔ ان کا یہ بھی مزید کہنا تھا کہ وفا ناتھن شاہ پبلک لائبریری کا جو کام ہے مکمل نہ ہوا تو ہم دوبارہ دھرنے دیں گے اور احتجاجی مظاہرے کریں گے۔ ان کا سندھ حکومت سے مطالبہ تھا کہ جلد سے جلد وفا ناتھن شاہ پبلک لائبریری کا کام جو ہے وہ مکمل کیا جائے۔ شفیق زمان لگاری، MM5 نیوز، خیرپور ناتھن شاہ۔ ضلع شگر میں موجود 400 سال پرانا شگر فورٹ سیاحوں کی توجہ کا مرکز بنا ہوا ہے۔ مزید جانتے ہیں ہمارے نمائندے رانا مدثر شبیر سے۔ جی مدثر، شگر فورٹ کی خوبصورتی سے ہمارے ناظرین کو بھی آگاہ کیجیے۔ بلتستان کے ضلع شگر میں موجود یہ شگر فورٹ سے 1634 میں اماچہ خاندان کے 20ویں حکمران حسن خان اماچہ نے تعمیر کیا۔ ترکی نیت کا ایک نہایت ہی اہم قلعہ ہے۔ مقامی بلتی زبان میں اس قلعہ کو فون خر کہا جاتا ہے، جس کا مطلب ہے چٹان پر بنایا گیا قلعہ۔ چونکہ یہ قلعہ ایک چٹان پر واقع ہے، وہ چٹان ابھی بھی اسی عمارت کا حصہ ہے، اس لیے مقامی لوگ اسے فون خر کہتے ہیں۔ اس قلعہ کی بحالی آغا خان فاؤنڈیشن کی طرف سے 2004 میں مکمل کی گئی، جس پر اس وقت تقریباً 1.5 بلین امریکی ڈالر لاگت آئی تھی۔ قلعہ میں ایک خوبصورت باغ اور بارہ دری بھی ہے، جو کہ سیاحوں کے لیے نہایت دلکش منظر پیش کرتی ہے۔ اس کے علاوہ مذہبی فرائض کی ادائیگی کے لیے ایک مسجد بھی تعمیر کی گئی، جو کہ ابھی تک اپنی اصلی حالت میں موجود ہے۔ قلعہ میں ایک بورچی خانہ بھی تعمیر کیا گیا، جس میں اس دور کے لکڑی اور پتھروں کو تراش کر بنائے گئے برتن بھی دیکھنے کو ملتے ہیں، جو کہ اس وقت کے ہنرمندوں کی کاریگری کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ شاہی خاندان کی خواتین کے زیر استعمال زیورات کو بھی میوزیم میں محفوظ کیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ شگر کے راجہ کو مختلف حکمرانوں کی طرف سے فارسی زبان میں لکھے گئے خط اپنی اصلی حالت میں محفوظ ہیں۔ تعداد میں سیاح اور طریقہ طالب علم اس قلعے کا دورہ کرتے ہیں اور اپنی تعلیمی پیاس کو بجھاتے ہیں۔ کیمرہ مین سعد گان کے ساتھ رانا مدثر شبیر، MM5 نیوز، گلگت بلتستان۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں کے لیے وزٹ کیجیے MM5TV.com۔